अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका होस्ट अख्तर चौधरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो नाजरीन, आज हम बात करेंगे हैदराबाद के बारे में। पाकिस्तान का ये बहुत ही कदीम शहर हैदराबाद है। इसकी तारीख बहुत पुरानी है। इसकी जगराफियाई हैसियत की वजह से पाकिस्तान के दरअसल बाकी सूबों के लोग इसे बहुत कम जानते हैं, क्योंकि दीगर सूबों से गुज़रने वाले लोग शहर से बाहर से ही गुज़र जाते हैं। इस शहर का पुराना नाम निरून कोट था, जिसे राजा नेरून ने आबाद किया था, जिसकी एक बेटी नगार भी थी। मुहिबुल्लाह बिकरी लिखते हैं कि हैदराबाद नेरून के नाम से मशहूर है। मुग़लों की फ़तह के बाद ये शहर हैदराबाद कहलाने लगा था। एक रवायत ये भी है कि इसे ग़ुलाम शाह कलहोडो ने यह नाम दिया था, मगर ये बात मुस्तनद है कि हैदराबाद में गंजे टक्कर यानी गंजी चट्टान पर एक कला पक्को किलो, जिसे उर्फ़ आम में पुकारा जाता है, जिसका मतलब है कि ये पक्का किला बनाया गया था ताकि दुश्मनों से महफूज रहा जाए। इस किले को पक्की ईंटों और मिट्टी के गारे से तैयार किया गया था, जिसकी शान और शौकत के किस्से कई किताबों में दर्ज हैं। इस किले से जुड़े कई तारीखी वाक़यात भी तारीख के इन औराक में दर्ज हैं, जिनके बगैर सिंध की तारीख नामुकम्मल है। महल और किले कैसे होते हैं, उन्हें जब तक अपनी आंखों से न देखा जाए तब तक अंदाज़ा नहीं होता। इंसानी तहजीब की कहानी को पढ़ा जाए तो इसमें किले, महल और दीगर आलीशान इमारतें दुनिया के हर खित्ते में नज़र आते हैं। अपने अपने अदवार में अवाम पर हुक्मरानी करने वाले बादशाहों ने जहाँ इन किलों में रह कर राज किया, वहाँ उन्होंने ख़ुद को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने के लिए भी मुख्तलिफ़ मकामात पर किले बनवाए। मगर आज इन किलों की हालत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है। ऐसा लगता है कि वक्त के ज़ोर के आगे ये किले अपने घुटने टेक चुके हैं। किलों की दुनिया जहाँ रंगीनियों से भरपूर हुआ करती थी, वहीं महलाती साजिशों के किस्से भी उन्हें किलों की ऊंची दीवारों और हरम के अंदर पनपते रहते थे। फिर एक ज़ोर ऐसा भी आता था कि तख्त गिराए जाते थे और ताज उछाले जाते थे। लिहाजा ये किले ऐसे वीरान हो जाते हैं जैसे कभी आबाद थे ही नहीं। मगर हर हुक्मरान के अरूज व ज़वाल की अपनी अपनी कहानी होती है। मौजूदा हैदराबाद की बुनियाद मियाँ ग़ुलाम शाह कलहोडो ने रखी। उन्होंने 1768 में इस किले की बुनियाद रखी। बरतानवी डॉक्टर हैडल ने तारीख़ हैदराबाद के हवाले से तफसीलात देते हुए लिखा कि हैदराबाद का किला 40 गज़ कुशादा खाई के ज़रिए शहर से कटा हुआ था और यही किले के दफा का वाहिद वसीला था। मज़कूरा खाई चट्टान के बाहर जनूबी इलाके को अलग रखती थी, जिस पर किला तामीर किया गया था, इसलिए आमदोरफ्त पुल के ज़रिए बरकरार रखी जाती थी। किले के मरकज़ी दरवाजे के आगे जो दफा की खातर एक नीम घूमती हुई दीवार थी, उसके दोनों अतराफ एक गली थी, जिसे अब शाही बाज़ार कहा जाता है, और ये शाही बाज़ार मार्केट टावर से शुरू होकर सीधी पक्के किले के मरकज़ी दरवाजे पर ख़त्म होती है। इस किले के अंदर जो रहाइश गाहें बनी हुई थीं, इनमें साहबजादों के महल, दीवान ख़ास, दीवान आम, मीरों के दरबार, मुलाजमों के कमरे, मस्जिदें और हरम खाने शामिल थे। ये किला हैदराबाद रेलवे स्टेशन के बराबर में मौजूद है, जिसका कतर 1 मील और ऊंचाई 80 फुट है। इसकी चौड़ाई 26 से 30 एकड़ बताई जाती है, जबकि लुत्फ़ुल्लाह मालवी सिंध के सफ़र में लिखते हैं कि शाही किला बेज़वी शक्ल का है, जो पक्की ईंटों और कीचड़ से बना हुआ है। नाथन क्रो 1799 में सिंध आए और यहाँ 17 माह रहे। उन्होंने लिखा, हैदराबाद के कोट की एक बड़ी दीवार है, जिसमें चंद भारी तोपें रखी हुई हैं। दीवार पतली है, मगर अंदर मिट्टी भरी हुई है। कुछ मिट्टी असली और कुछ मसनूई है, लिहाजा दीवार को तोड़ना मुश्किल है। वाल्टर हैमिल्टन ने 1820 में लिखा कि यह किला एक चट्टान पर कायम है और ये 1000 कदम लंबा है, जिसकी एक जानब फुलेली और दूसरी जानब 3 मील के फासले पर दरियाए सिंध है। मियाँ ग़ुलाम शाह कलहोडो को ये किला इतना पसंद था कि एक रोज़ उन्होंने किले की तारीफ में लोगों को मदऊ किया और कसीदे पढ़वाए। उन्होंने शोरा को इनाम इकराम से भी नवाजा और इसी मजलिस में उन्होंने नैरून कोट के लिए हैदराबाद नाम तजवीज़ किया और एक संगे मरमर की तख्ती बनवाकर किले के मरकज़ी दरवाजे पर लगवाई। किले में 2 अहम तरीन दीवान थे। किले के अंदर मीर नसीर ने एक इमारत बनवाई थी, जिसमें मीर साहब दरबार किया करते थे, जिसके आंगन के सतूनों और अंदर की छत पर नक्शो नगार बने हुए थे। दीवारों पर भी रंगीन तस्वीर थीं, जिनमें कुछ रुस्तम सोहराब की थी और चंद में मीरों की दरबार को दिखाया गया था। इस इमारत को दीवान ख़ास कहा जाता था, जबकि एक दीवान आम था, जो दीवान ख़ास के शाही दरवाजे के सामने था। जमीस ब्रंस लिखते हैं कि दीवान आम की इमारत की दीवारें हर तरफ से बहुत ही खूबसूरत तस्वीर से सजाई गई थीं और फर्श पर रंग बिरंगे गलीचे दरियाँ
بچھے ہوئے تھے۔ ایک جانب سے 3 بلند محرابی دروازے تھے جن پر سبز ریشمی رنگ کے پردے لٹک رہے تھے۔ بلوچ سردار خوبصورت ریشمی پھولدار تکیوں کو ٹیک لگا کر بیٹھے تھے۔ پکا قلعہ سندھ کے ان قلعوں میں سے ایک ہے جن سے تاریخی طور پر کئی واقعات منسلک ہیں۔ کلہوڑوں حکمرانوں کے بعد یہ تالپور حکمرانوں کے زیر اثر رہا، جو اس قلعے پر تب تک رہے جب تک انگریز سندھ کے اقتدار پر قابض نہیں ہوئے۔ یہ سندھ میں وہ دور تھا جب انگریز تالپوروں سے معاہدے کرتے چلے آئے، اور ایک وقت ایسا بھی آیا کہ میانی اور ہالانی والی جنگوں میں تالپوروں کو شکست سے دوچار ہونا پڑا۔ انگریزوں کا قبضہ اور برطانوی پرچم میر مراد علی کے علیل ہونے کے بعد 1824 میں انگریز حکومت نے ڈاکٹر جیمس برنس کو حیدرآباد بھیجا۔ انہوں نے میر صاحب کا علاج کیا۔ میر نور محمد خان کے دنوں میں انگریز سرکار نے حیدرآباد میں ایک ریزیڈنٹ مقرر کی۔ 1824 میں ہی سر چارلس نیپیر جہاں آئے۔ اس زمانے میں ان کی سندھ کے حکمرانوں سے نہیں بنی، اور ان پر الزام ہے کہ انہوں نے میاں خان مری کو بے گناہ قتل کروایا تھا۔ 1839 میں جنرل کین، جو کراچی سے لشکر لے کر شاہ شجاع کی مدد کے لیے جا رہے تھے، وہ کوٹری کے مقام پر اتر کر حیدرآباد شہر گھومنے آئے، مگر یہ 19 فروری 1843 کا دن تھا جب سندھ پر برطانیہ قابض ہو گیا، اور کیپٹن پہلے نے قلعے کے عملے کو آگاہ کیا کہ کل قلعے پر برطانوی پرچم لہرایا جائے گا۔ 20 فروری دوپہر 2 بجے کرنل پٹیل گھڑ سواروں، پیادوں اور 2 توپوں کے ساتھ قلعے میں داخل ہوئے، اور قلعے پر برطانیہ کا جھنڈا لہرا دیا گیا۔ پھر 1947 تک یہ قلعہ انگریزوں کے زیر تسلط رہا۔ اس کے بعد پہلی بار یہاں ہندوؤں کے خاندانوں کو پناہ دی گئی تاکہ ہندو مسلم فسادات سے بچا جائے، اور کئی ہندو خاندان یہاں رہائش پذیر رہے اور آہستہ آہستہ ہندوستان چلے گئے۔ اس کے بعد اس قلعے کو مہاجرین کے لیے عارضی پناہ گزین کیمپ بنایا گیا، مگر یہاں عارضی طور پر رہنے والے مستقل قیام پذیر ہو گئے، اور یوں قلعے کے اندرونی ساخت بالکل بدل کر رہ گئی۔ باہر سے وہ قلعہ ہی رہا، مگر اندر مختلف گھروں کی تعمیر سے اس کا نقشہ بدل کر رہ گیا، اور یوں یہ تاریخی قلعہ عام سیاحوں کے لیے بند ہو گیا۔ یہ قلعہ اب اپنے اندر ایک پورا شہر بن چکا ہے، جہاں لوگوں کے گھر ہیں، کھیل کا میدان ہے، پارک ہے، گلیاں ہیں، راہداریاں ہیں۔ لوگ چھوٹے چھوٹے گھروں میں یہاں رہائش پذیر ہیں، مگر اب قلعے کی دیواریں ان گھروں کے بوجھ تلے ہی دب رہی ہیں۔ وہاں کی دیواریں اب چور چور ہو رہی ہیں، فصیلیں غائب ہو چکی ہیں، اور اندر گٹر نالے بہہ رہے ہیں۔ گھروں کے بن جانے کی وجہ سے 3 اطراف سے اب قلعے کی دیوار دکھائی ہی نہیں دیتی، جبکہ مشرق کی جانب برج والی دیوار اب بھی دکھائی دیتی ہے، مگر اس کی اینٹیں بھی اکھڑ چکی ہیں۔ اس دیوار کے نیچے کئی دکانیں بھی ہیں، جبکہ کئی بار تو قلعے کی دیواریں گرنے کے واقعات بھی پیش آ چکے ہیں، مگر تمام تر مسائل کے باوجود لوگوں کو اس قلعے میں رہنے کی ایسی عادت پڑ چکی ہے کہ ان کے لیے کہیں دور جانا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ قلعے کی مرمت اور تحفظ کے لیے محکمہ آرکیالوجی نے 87 کروڑ مختص کیے ہیں، مگر اس کے باوجود یہ قلعہ دن بدن زوال کا شکار ہو رہا ہے۔ بارشوں، موسم کی سختیوں اور وقت کی مار قلعے کی بتدریج بدحالی کی جانب دھکیل رہی ہے۔ قلعے کے مرکزی دروازے سے داخل ہوتے ہی اس کی تباہ حالی نظر آنی شروع ہو جاتی ہے، مگر یہ دروازہ بھی اس ماہ ستمبر 2021 میں نااہل ٹھیکیداروں کی وجہ سے منہدم ہو گیا، اور محکمہ ثقافت زبردست تنقید کی زد میں ہے۔ قیام پاکستان کے بعد بھی اس پکے قلعے کی فصیلوں اور دیواروں نے بہت سے سانحات اور واقعات کے چشمدید گواہ ہیں۔ سیاسی وجوہات کے سبب اس مضمون میں جن کا ذکر مناسب نہیں۔ اس کے علاوہ اس قلعے سے ہر سال ماہ محرم میں ایک ایسا جلوس بھی نکلتا ہے جو ایک انگریز چارلی الکاٹ سے منسوب ہے، اور اس کا ذکر کسی اور مضمون میں کیا جائے گا۔ قدم مبارک مولا علی کرم اللہ وجہہ کی زیارت بھی قلعے کے پاس ہی ہے۔ مضمون کی تیاری میں جناب اشتیاق انصاری صاحب کی کتاب سندھ جا کوٹ آئین قلعہ سے مدد لی گئی ہے۔ شکریہ۔